लेकिन भारत में दुनिया भर की टॉप टीमें जो हैं वो वर्ल्ड कप खेलने के लिए पहुंच चुकी हैं, और ऐसे में भारतीय पुलिस जो है मुंबई के अंदर उनको एक ईमेल मौसूल हुई है जिसमें ये कहा गया है कि आप जो है वो हमारी मांग पूरी करें, हमारा मुतालबा पूरा करें, वरना जो अहमदाबाद का क्रिकेट स्टेडियम है नरेंद्र मोदी के नाम पर, उसको हम धमाके से उड़ा देंगे और नरेंद्र मोदी को भी हम धमाके से उड़ा देंगे। असल में ये सारा वाकया है क्या, इसके पीछे क्या कहानी है, ये सब कुछ हम आपको इस वीडियो में तफसील से बताएंगे। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा, और कमेंट सेक्शन में जो है वो हमारी वीडियो के बारे में अपनी राय का इजहार जो है वो भी आपने लाजमी करना है। दरअसल वर्ल्ड कप का आगाज जो है वो भारत में हो चुका है, और तमाम जो टीमें हैं 10 बड़ी दुनिया भर की वो भारत में पहुंच चुकी हैं, और पहले 2-3 मैच भी जो हैं वो भी हो चुके हैं। लेकिन अब अचानक भारतीय क्रिकेट बोर्ड को ये पता चला है कि मुंबई पुलिस को एक ईमेल भेजी गई है जिसमें ये कहा गया है कि हम नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम जो कि अहमदाबाद में है उसको धमाके से उड़ा देंगे और नरेंद्र मोदी को भी निशाना बनाया जाएगा। जबकि याद रहे, कल ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भारतीय टीम उसी स्टेडियम में मैच खेलेगी, और 14 अक्टूबर को पाकिस्तान का मैच है भारत के साथ, जहां पे 1,30,000 से ज्यादा तमाशाई भी मौजूद होंगे। पहले भी पाकिस्तान को भारत में मैच खिलाने पर दहशतगर्द तंजीमें जो हैं, जो इंतहा पसंद तंजीमें हैं भारत में, उन्होंने ये धमकियां दी थी कि हम पाकिस्तान टीम के ऊपर हमला करेंगे, आपने इनको क्यों बुलाया है, आप इनको वापस भेज दें। यानी कि पाकिस्तान टीम की उनको बहुत ज्यादा तकलीफ है और वो नहीं चाहते थे कि पाकिस्तान को यहाँ पे खेलने का मौका दिया जाए। लेकिन भारतीय टीम जो है, भारतीय क्रिकेट बोर्ड जो है वो मजबूर था आईसीसी के हाथों कि वो कैसे एक नंबर 1 ओडीआई टीम को क्रिकेट वर्ल्ड कप से बाहर रख सकते हैं, जहां पे इनका जो कप्तान है वो नंबर 1 ओडीआई बैट्समैन है और टीम नंबर 1 थी। तो ऐसी टीम को क्रिकेट वर्ल्ड कप से बाहर तो नहीं किया जा सकता था, लिहाजा जो है तमाम तर जो खतरात हैं उनको सामने रखने के बावजूद पाकिस्तानी टीम को वहां पे बुलाया गया और पाकिस्तान टीम वहां पे चली गई। जब पाकिस्तानी टीम ने वहां पे सिक्योरिटी का मुतालबा किया तो उन्होंने कहा कि जी हमारी सिक्योरिटी तो पहले ही बहुत अच्छी है, तो हम जैसी बाकी टीमों को सिक्योरिटी देंगे वैसे ही आपको भी देंगे। हालांकि उन्होंने वहां पे अपनी जो है वो जिद और अना को कायम रखा, लेकिन पाकिस्तान की बात न मानी और अब उसका नतीजा भुगतना पड़ रहा है। अब पाकिस्तान की टीम को वो सिक्योरिटी दी गई है वहां पे कि वो कहते हैं कि ऐसी सिक्योरिटी तो भारत के वजीर आजम की भी नहीं है और कोई परिंदा भी वहां पर नहीं मार सकता। और वो किस वजह से? क्योंकि उनको पता है कि अगर पाकिस्तानी टीम को खरोच भी आई तो पूरी दुनिया में जो बदनामी होगी भारत की वो बहुत ज्यादा होगी। हालांकि आप देखें तो जो स्टेडियम के हालात हैं, जैसे वो परिंदों ने वहां पे मतलब गंद मचाया हुआ है और वहां पे सफाई भी नहीं की गई, तो शायकीन तो वहां उस गंदे स्टेडियम में जा ही नहीं रहे। स्टेडियम तो खाली है, खाली स्टेडियम में मैच हो रहे हैं। तो ये सूरत हाल तो पहले ही है, लेकिन अब एक खतरनाक काम ये हुआ है कि आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप मैचेस के दौरान मुंबई पुलिस को अहमदाबाद क्रिकेट स्टेडियम के को धमाके से उड़ाने की धमकी आमेज ईमेल मौसूल हो गई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुंबई पुलिस को ईमेल मौसूल हुई जिसमें अहमदाबाद क्रिकेट स्टेडियम और भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी को धमाके से उड़ाने की धमकी दी गई है, जबकि दहशतगर्दों ने 500 करोड़ रुपए का और गैंगस्टर रवि बिश्नोई को रिहा करने का मुतालबा किया है। अगर आपको याद नहीं है तो जो सिद्धू मूसेवाला का कत्ल हुआ था उसमें भी, और सलमान खान को कत्ल करने की धमकी देने के पीछे भी ये रवि बिश्नोई गैंगस्टर ग्रुप जो है वो ही था, क्योंकि इसके बारे में बाद में खबरें जो है वो भारतीय मीडिया में गर्दिश करती रही थी। इस ईमेल में कहा गया है कि अगर हुकूमत हमें 500 करोड़ रुपए भारतीय और लॉरेंस बिश्नोई को रिहा करने में नाकाम रही तो हम अहमदाबाद क्रिकेट स्टेडियम और भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी को धमाके से उड़ा देंगे। हिंदुस्तान में सब कुछ बिकता है तो हमने भी कुछ खरीदा है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितने महफूज हैं, हम आप हमसे महफूज नहीं रह सकेंगे। ये सब कुछ
ای میل میں لکھا گیا ہے۔ دوسری جانب احمدآباد کرکٹ اسٹیڈیم میں 8 اکتوبر کو اتوار کو آسٹریلیا اور بھارت کا میچ شیڈول ہے، جبکہ اسی گراؤنڈ پر ورلڈ کپ کا سب سے بڑا ٹاکرا پاک بھارت میچ 14 اکتوبر کو کھیلا جائے گا، جہاں پہ یاد رہے کہ 1,30,000 سے زیادہ لوگ جو ہیں ان کی آمد متوقع ہے کرکٹ اسٹیڈیم میں میچ دیکھنے کے لیے۔ ممبئی پولیس کا کہنا ہے کہ دھمکی آمیز ای میل کی تحقیقات کی جا رہی ہیں، جبکہ سیکورٹی ایجنسیوں کو الرٹ کر دیا گیا ہے۔ ابتدائی طور پر ایسا لگتا ہے کہ ای میل یورپ سے آیا ہے۔ آئی ڈی کا معلوم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اعلیٰ افسر کا کہنا تھا کہ ای میل موصول ہونے کے بعد ورلڈ کپ میچز کے دوران سیکورٹی بڑھائی جائے گی۔ اچھا، آپ ان کی جو ہے وہ نااہلی دیکھیں کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ ایسا لگتا ہے کہ یورپ سے میسج آیا، وہ عقل کے اندھوں آئی ڈی کا دور ہے۔ پاکستان میں یا بھارت میں بیٹھ کر آپ کوئی بھی جو ہے وہ یورپ کی آئی ڈی جو ہے لوکیشن جو ہے اس کو خرید کے آر ڈی اے کے ذریعے تو وہاں سے آپ کام کر سکتے ہیں۔ تو یہاں سے اگر کوئی بندہ 2-4 ہزار دے کہ ادھر کے سسٹم سے ای میل آپ کو کر رہا ہے تو آپ کی اتنا نہیں سمجھ آ رہی، مطلب آپ کو اتنی نہیں سمجھ آ رہی آپ کی آئی ڈی جو ایجنسیز ہیں وہ کیا کر رہی ہیں۔ لیکن یہ بہت ہی خطرناک بات ہے پاکستانی ٹیم کے حوالے سے اور پاکستانی فینس کے حوالے سے۔ یہ بڑی ہی جو ہے وہ افسوسناک اور جو ہے مطلب پریشان کر دینے والی خبر ہے کہ پاکستانی ٹیم سے تو ویسے بھی ان کو وہ جو کہتے ہیں نا کہ وہ ان کے تو وہ جانی دشمن ہے، وہ تو چاہتے ہیں کہ پاکستان کبھی بھی جو ہے وہ ترقی نہ کرے اور پاکستان کو وہاں بلانا جائے، اس کی تو انہیں بڑی تکلیف تھی۔ تو اب عین ممکن یہ ہے کہ اگر کوئی بھی بندہ وہاں پہ دھماکہ کرنے کی کوشش کرے گا، جو کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے اپنے بندوں کو سرگرم کر دیا ہے اور جو بندے ان کے ہیں وہ نکل پڑے ہیں، اور دھماکہ جو ہے وہ کسی بھی وقت ہو بھی سکتا ہے۔ اگر سیکورٹی میں ذرا سا بھی خلل پڑا تو خدا نہ خواستہ پاکستان اور بھارت کے میچ میں اگر کوئی ایسا واقعہ پیش آتا ہے تو آپ اندازہ لگائیں 1.5 لاکھ جانیں جو ہیں وہ خطرے میں پڑ جائیں گی، پاکستان کرکٹ ٹیم اور بھارت کی کرکٹ ٹیم۔ یار دیکھیں، ہمیں بابر اعظم بھی پیارا ہے، ہمیں حارث رؤف، شاہین افریدی اور رضوان یہ سب اچھے لگتے ہیں، لیکن اگر کرکٹ کے حد تک دیکھیں تو وراٹ کوہلی جیسا پلیئر شاید ہی کوئی دنیا میں موجود ہوگا۔ روہت شرما بہت ہی اچھا ہیٹر اور کپتان ہے۔ بھارتی ٹیم جو ہے وہ بالخصوص جو ہے وہ بہت اچھی ٹیم ہے۔ تو کسی ایک پلیئر کا بھی نقصان ہونا یا کسی ایک جان کا بھی جانا جو ہے وہ انتہائی افسوسناک ہو سکتا ہے، اور ہم ریکویسٹ کرتے ہیں بھارتی جو ہے وہ کرکٹ بورڈ اور سیکورٹی انتظامیہ سے کہ خدا را ہوش کے ناخن لیں اور آپ جو ہے وہ مکمل طور پر فول پروف سیکورٹی جو ہے وہ پلیئرز کو فراہم کریں۔ اگر کچھ بھی ایسا ہو گیا تو ہمارے لیے تو یہ جو ہے وہ ایک بڑی جو ہے وہ خبر ہوگی افسوسناک، لیکن آپ کا کیا بنے گا؟ آپ نے ایک امیر ترین کرکٹ بورڈ ہونے کے ناطے اپنی نااہلیوں کو تو چھپا لیا ہے، گندے اسٹیڈیم اور گندی کرسیوں کو تو آپ نے چھپا لیا ہے، لیکن کسی کی اگر خدا نخواستہ جان چلی جائے گی تو آپ اس کو چھپا نہیں سکیں گے۔ آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، اور ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آپ کو آنے والی اسی طرح کی تمام جو ویڈیوز ہیں وہ بھی ملتی رہیں۔ خدا حافظ۔